अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे आज के नावल का नाम है वो एक ऐसा शजर हो। आज मैं आपको इसकी किस्त नंबर 5 सुनाऊंगी। अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। सुनते हैं किस्त नंबर 5। बैग में खुशक मेवा जात काफ़ी थे, चीनी पत्ती खुशक दूध भी था, मगर कप और ना था। मजबूरन वो वापस झील तक गई और कप वहां से धोकर लाई। चाय के साथ इसने रात का खुला बिस्किट का पैकेट उठा लिया। 4 बिस्किट और चाय का कप पीकर इसने अल्लाह का शुक्र अदा किया, जिसने वीराने में इसकी खुराक का बंदोबस्त कर दिया। नाश्ते से फारिग होकर इसने बर्तन धोकर वापस रख दिए। इसके बाद बिस्तर की चादरें झाड़ी, कंबल तय किए। वो शायद इसके बेआराम होने के ख्याल से सब कुछ ऐसे ही छोड़ गया था। सब काम करके देखा, घड़ी की सुइयां आधा घंटा आगे हुई थी। वो मना करके गया था, मगर अकेले ऐसे कैसे रहती। मेज पर पड़ी किताब उठाकर पढ़ने लगी। शिकारियात के मुतालिक वो मुश्किल से 10 मिनट पढ़ पाई। इसके बाद टेप रिकॉर्डर ऑन कर लिया। इसमें बोले जाने वाली जुबान से वो कतई न आशना थी। बाहर निकलकर आसपास तफरीह का लुत्फ नहीं यूं ले सकती थी। अगर रास्ता भूल गई तो क्या होगा। साथ जंगल है, कोई जानवर टकरा गया तो क्या होगा। जानवरों का ख्याल आया तो दूसरी दिल दहला देने वाली सोच भी जहन में आ गई। अगर इस वक्त कोई जानवर घुस आए तो मैं क्या करूंगी। वो दिल को हर तरह बहलाने लगी कि वो शिकारी है। इसी से महफूज जगह लगी तो खैमा लगाया। यहाँ यकीनन कोई खतरा नहीं है। कुछ समझ ना आया तो दरूद का विर्द करने लगी। सुबह से दोपहर, दोपहर से शाम वो वहीं बैठी रही। नाश्ते के बाद इसने पानी तक न पिया। घड़ी ने 4 बजाए। इसने शुक्र किया कि अब वो आने वाला होगा। कल भी हम लोग इसी वक्त आए थे, मगर 4 तो क्या 6:30 हो गए और वो वापस नहीं आया। तो इसे अजीबोगरीब वहम सताने लगा। वो इसी शेर का शिकार करने गया है। इसने खुद से कहा, अगर वो खुद इस शेर का शिकार बन गया तो क्या होगा। मैं यहाँ बैठी इसका इंतजार करती रहूंगी। इस ख्याल का आना था कि वो पूरे खुशू खुजू के से इसकी सलामती की दुआ मांगने लगी। 2 नफल पढ़कर इसके लौटने की दुआ मांग रही थी कि जीप के रुकने की आवाज आई। शुक्र है खुदाया, वो अपनी दुआओं की कबूलियत पर खुश हुई। वो अंदर आया तो इसने दुपट्टा नमाज के स्टाइल से उड़ा हुआ था और इस पर नजरें जुमाई खड़ी थी। शुक्र है आप वापिस आ गए, मैं तो बहुत परेशान हो गई थी। वो खुशी और मुसरत से इससे मुखातिब हुई। वो इसको घूरता हुआ बेड पर बैठ गया, सामने कारपेट पर फेंक दी। इसके बाद अपने शूज बड़े बेरहम अंदाज में उतारे और इन्हें भी दूर फेंक दिया। वो जो अपनी बात का जवाब ना मिलने पर शर्मिंदा सी हो गई, इसके गुस्से और नाराजगी वाले अंदाज से डर गई। शर्ट के बटन खोलकर शायद शर्ट भी फेंकने का इरादा रखता था, मगर इसको देखकर रुक गया। क्या मुसीबत है, मेरे सर पर क्यों खड़ी हो। पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी, तुम जैसी बला नाजिल हो गई। वो इस बेवजह की फटकार पर खोल कर रह गई, मगर हालात ऐसे नहीं थे कि इसे खरी खरी सुना दे। इसीलिए चेहरे को दोस्ताना ही रखा, जैसे वो किसी और पर बरस रहा हो। इसकी तरफ देखे बिना वो सिगरेट और लाइटर उठाकर वापस बेड पर बैठ गया। एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी सुलगाता रहा। वो इसको खामोशी से खड़ी देखती रही। इस वक्त तो इतने जलाल में लग रहा था, इनसे बात कैसे की जाए। वो अपने आप से बोली। वो थूक निगलती हिम्मत करके इसके सामने आ गई। सुने, आपने कहा था आप मेरी मदद करेंगे। देखें, मेरे घर वाले परेशान हो रहे होंगे।
آپ یہاں جو بھی قریب ترین شہر ہے وہاں تک مجھے پہنچا دیں پلیز۔ ڈرتے ڈرتے اس نے مشکل سے اپنی بات مکمل کی جو اس کے وجود سے بیگانہ غصے سے بول رہا۔ میں نے کوئی تمہارا ٹھیکہ نہیں لیا ہوا۔ کیا بات ہے، گھر والے پریشان ہو رہے ہوں گے، اکیلے جنگل کی سیر کرنے بھیج دیا تب پریشان نہیں ہوئے، لا کے مصیبت میرے سر پر ڈال دی۔ دیکھو بی بی، تم یہاں سے چلی جاؤ، میں اس ٹائم بہت غصے میں ہوں، تمہارا سرور پھاڑ دوں گا، مجھ سے بات نہ ہی کرو تو بہتر ہے۔ میں اکیلی نہیں تھی، ہم لوگوں کا بہت بڑا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ وہ یہاں اپنی موجودگی کی وضاحت کرنے لگی۔ اس نے بیزاری سے ٹوک دیا، مجھے تمہاری غم زدہ داستان میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، مہربانی مجھے معاف ہی رکھو۔ جہاں رہنا ہے تو خاموشی سے رہو، ورنہ جہاں مرضی چلی جاؤ۔ میں جب تک اپنا ٹارگٹ اچیو نہیں کروں گا میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ تمہارے اوپر میرا یہی احسان کافی ہے، تمہیں یہاں رہنے دیا، اس سے زیادہ مجھ سے توقع نہیں رکھنا۔ وہ جو اتنی دیر سے بلا وجہ ڈانٹ سن رہی تھی، اس کے اس طرح بات کرنے سے غصے سے پاگل ہو گئی۔ یہ جنگلی خود کو سمجھتا کیا ہے؟ اتنی باتیں تو پوری زندگی کسی سے نہیں سنی۔ رکھے اپنا احسان سنبھال کر، مجھے ضرورت نہیں اتنے بدتمیز انسان کا احسان لینے کی جسے ذرا بھی احساس نہیں میں کمزور بے بس پریشان لڑکی ہوں، آپ کی ہم وطن ہم مذہب بھی ہوں، آپ کے لیے درندے انسانی جان سے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ جا رہی ہوں میں یہاں سے، بھرائی ہوئی آواز میں بولتی باہر کی طرف قدم بڑھانے لگی۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا، آنکھوں میں حیرانی بھی تھی۔ اب میں چاہے سسک سسک کے مر جاؤں، آپ سے مدد نہیں مانگوں گی، اتنی انا مجھ میں بھی ہے، مگر جاتے جاتے بتا دوں، آپ ایک بدتمیز جنگلی اور بد اخلاق انسان ہیں جو کسی کو تکلیف پہنچانے کے کچھ نہیں کرتے۔ میں مر گئی تو میرا خون آپ کے سر ہوگا۔ آنسو صاف کرتے ہوئے باہر نکل گئی۔ اسے اپنا رونا اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اب وہاں سے آ گئی تو رونا کیوں؟ غصے سے نکل تو آئی تھی، اب عجیب آوازیں آ رہی تھی تو ڈر رہی تھی۔ شام کے ٹائم ہی ایسا عالم تھا جیسے آدھی رات ہو۔ ٹھیک ہے، اگر میرے نصیب میں ایسے مرنا لکھا تو میں بدل نہیں سکتی۔ اپنی بے بسی پر آنسو بہاتی ایک پتھر پر بیٹھ گئی۔ چاروں طرف اونچے اونچے درخت تھے، ویرانی تھی، ایسا لگ رہا تھا ابھی کہیں سے بھوت نکل آئے گا۔ ایسی جگہوں پر تو بدروحیں بھی بسیرا کرتے ہیں، کوئی چڑیل نوچ کر خون پی جائے گی۔ وہ بلک بلک کر رونے لگی، آوازوں میں اب اس کے رونے کی آواز بھی شامل ہو گئی تھی۔ وہ خود کو سمجھتا کیا ہے؟ نواب کہیں گا، اللہ کرے اسے وہی شیر چیر پھاڑ کر رکھ دے۔ روتے ہوئے بد دعا دے رہی تھی۔ پیٹھ پیچھے کسی کو بد دعا دینا اچھی بات نہیں۔ جانی پہچانی آواز سن کر سر اٹھا کر دیکھا، وہ سامنے مسکراہٹ لیے کھڑا تھا۔ اس نے نفرت سے منہ پھیر لیا۔ چلو، وہ اسے چلنے کا کہہ کر خود چل پڑا۔ مڑ کر اس کی طرف دیکھا، وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ چلو بھائی، اچھا میری غلطی تھی، سوری، اب کیا تمہارے سامنے ہاتھ جوڑوں؟ وہ منا بھی یوں رہا تھا جیسے اس کی 10 نسلوں پر احسان کر رہا ہو۔ نہیں جاؤں گی، کبھی نہیں جاؤں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں بغیرت نہیں ہوں، اتنا ذلیل کیا ہے پھر بھی چلی جاؤں۔ اتنی دیر سے رو رو کر آواز بیٹھ گئی تھی، جبکہ آنسو دوبارہ بہنے کو تیار تھے۔